रहमान अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बहुत ही गरीब और मजबूर आदमी था। गरीब तो मैं किस्मत से था, लेकिन मजबूर अपनी गलती की वजह से, क्योंकि मैंने एक ऐसी औरत से शादी की थी जिसके दिल में बिल्कुल भी रहम नहीं था। मेरी माँ और मेरे ख़ानदान वालों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। हम लोग ख़ानदानी कूड़ा उठाने वाले लोग थे। हम लोग यही काम करते थे। हमारी नस्लें भी यही काम करती आ रही थी। लेकिन मैंने अपनी बीवी से शादी की तो इसने मुझे इस काम से हटा दिया और मेहनत मजदूरी पर लगा दिया। अब मैं मेहनत मजदूरी करता था, लेकिन मेरी माँ अभी भी यही काम करती थी। मैंने एक दिन अपनी माँ को कहा कि आप ये काम करना छोड़ दें, और मेरी माँ ने कहा कि अगर ये काम करना छोड़ दूँगी तो अपना खर्चा कैसे निकालूंगी। तेरी बीवी तो तेरे पैसे 1 रुपया नहीं छोड़ती कि तू मुझे दे सके। मेरे भी 100 खर्चे होते हैं, दवाइयाँ लेनी होती हैं। मैंने नज़रें झुका ली, क्योंकि यही सच था। मेरी बीवी मेरे पास 1 रुपया नहीं छोड़ती थी। मुझे कहती थी कि एक एक दिन की मजदूरी लाकर मेरे हाथ पे रखो, घर मैंने चलाना है। और इस घर चलाने के यही सिस्टम काम में करने पर वो मेरी मजबूर माँ थी। के खर्चे इनकी नहीं एक गिनती थी। लकड़ी की रेहड़ी थी, जिसे लेकर वो निकल जाया करती थी और आहिस्ता आहिस्ता इधर उधर फिरती रहती थी। लोगों के घरों से भी कूड़ा और फालतू सामान लिया करती थी। अब ज़्यादातर लोग इसको कभी कभी बिला वजह भी पैसे दे देते थे, क्योंकि सोचते होंगे कि बुज़ुर्ग औरत है और बेचारी ये काम कर रही है। हो सकता है मुझे भी बददुआएं देते हों कि पता नहीं किसकी माँ है, इसके औलाद ने इसको इस काम पे लगाया हुआ है। लेकिन मैं मजबूर था। इनको सिर्फ इतना ही कह सकता था कि वो ये काम छोड़ दें, और वो नहीं छोड़ती थी। मेरी बीवी ने ये खुशखबरी सुनाई कि वो माँ बनने वाली है, तो मैं खुश हुआ। मैंने कहा कि चलो, मेरी भी औलाद इस दुनिया में आ जाएगी। जब बच्चा पैदा हो जाएगा तो शायद मेरी बीवी का दिल भी नरम हो जाएगा, क्योंकि जब औरत बच्चा पैदा करने के अमल से गुजरती है और जब इस बच्चे को संभालती है तो अपना आप भूल जाती है। फ़िलहाल तो मेरी बीवी को अपने आप से ही बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। वो कहती थी कि अगर तुमने ये कूड़े वाला काम किया तो फिर मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूँगी, क्योंकि मुझे तुम्हारे वजूद से बदबू आती है। इसलिए वो मुझसे दिहाड़ी मजदूरी करवाती थी, जो ज़्यादा मुश्किल काम था। एक काम जो मैं सदियों से करता आ रहा था, तो मुझे इसकी आदत थी। और अगर देखा जाए तो दोनों कामों में एक जितने ही पैसे बनते थे। कभी कभी तो दिहाड़ी लगती थी, कभी कभी नहीं लगती थी। लेकिन अपना काम तो इंसान अपनी मर्ज़ी से करता है। काम जैसा भी हो, इंसान काम तो करता ही है ना। कम से कम मैं कोई चोरी तो नहीं करता था, या हाथ पे हाथ रख के तो नहीं बैठा रहता था। जैसा भी था, अपना काम था, अपने हाथ का काम था, जो मुझे करने में अच्छा लगता था। पर मेरी बीवी ने मुझे कहा कि अगर तुमने ये कूड़े वाले गंदे काम किए तो मैं तुम्हें छोड़ के चली जाऊंगी। और वो मेरी माँ को भी कहती थी कि पूरा दिन पता नहीं कहाँ कहाँ फिरती रहती है, इसके वजूद से बदबू आती है, इसे कहो नहा लिया करें। वो मेरी माँ के कपड़े भी नहीं धोती थी। एक दिन तो मेरी माँ के कपड़ों को लकड़ी पर रख के ऐसे लेकर जा रही थी जैसे कोई बहुत ही गलीज़ गंदी चीज़ है। मैंने कहा कि ये क्या हो गया है तुम्हें, क्या कर रही हो? इसने कहा कि बहुत बदबू आ रही है इसके कपड़ों से। तौबा तौबा तौबा, इस औरत को कहो ये काम छोड़ दे। मैंने कहा कि तुम फिर इनके खर्चे पूरे किया करो तो वो ये काम छोड़ने देंगी। तो कहने लगी कि मैं क्यों खर्चे पूरे करूं, मैं तो खुद माँ बनने वाली हूँ। मेरे पास पैसे नहीं होंगे तो मैं अपना काम कैसे पूरे करूँगी? कुछ खाऊंगी नहीं तो तुम्हारी औलाद ही कमज़ोर पैदा होगी। फिर इस बच्चे को कुछ हो जाएगा तो कौन जिम्मेदार होगा? मेरी बीवी ने मुझे पूरा लेक्चर ही देना शुरू कर दिया, लेकिन मेरी माँ के हक़ में कोई बात नहीं की। अच्छा ठीक है, इनको भी दे दिया करूँगी, या कुछ कर लेंगे, या गुंजाइश निकाल लेंगे। मैं बड़ा मजबूर हो गया था। मैं ऐसा इंसान बन गया था कि जिसको पता था कि वो मजबूर है, वो कुछ भी कर सकता था, कर नहीं पा रहा था। अपनी बीवी को समझा सकता था, इस पे हाथ उठा सकता था, इसको समझाने के लिए सख्ती बरत सकता था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बातें गलत कर रही थी, लेकिन नहीं कर पाता था। वो मुझे छोड़कर जाने की धमकियाँ देती थी, और अब तो वो मेरी औलाद की माँ बनने वाली थी। मुझे बच्चों का बहुत शौक़ था। मैंने एक दिन अम्मी को भी ये सब कुछ बताया, तो उन्होंने कहा कि अपनी औलाद से तो सभी को प्यार होता है। अब तेरी औलाद होने वाली है, तू बाप बनने वाला है। तुझे पता चलेगा कि हमने कितनी मुश्किलों से तुम लोगों को पैदा किया और पाला है। ऐसा नहीं था कि मुझे अपनी माँ की परवाह नहीं थी, लेकिन मैं भी तो मुश्किल में फंसा हुआ था। एक तरफ बीवी थी और एक तरफ माँ की ज़िंदगी गुजर चुकी थी।
اور بیوی کے ساتھ ساری زندگی تھی۔ میں پوری کوشش کرتا تھا کہ میری بیوی کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ جو وہ خود کہتی تھی وہ کرتا تھا، کیونکہ اگر ایک مرد خوش رہنا چاہتا ہے تو پہلے اسے اپنی گھر کی عورت کو خوش رکھنا ہوتا ہے، ورنہ وہ جتنا بھی خوش ہو اس کی خوشی کسی کام کی نہیں۔ وہ خوشی خوشی گھر آئے گا، بیوی منہ پھلا کر بیٹھی ہوگی، یا تو غصہ کرے گی، جھگڑا کرے گی یا رونا شروع کر دے گی۔ کسی بھی صورت میں مسئلہ مرد کو ہی ہوگا، اسے ہی سارا کچھ برداشت کرنا پڑے گا۔ میری تو یہی سوچ تھی، اس لیے اپنی بیوی کو خوش رکھتا تھا تاکہ وہ مجھے بھی خوش رہنے دے، لیکن وہ پھر بھی کبھی خوش نہیں ہوتی تھی۔ پہلے تو اسے میری ماں کے کام سے مسئلہ تھا، کیوں یہ کار کرتی تھی، کیوں نہیں دیتی۔ پھر اسے اس بات سے مسئلہ تھا کہ ان کے کپڑے گندے ہوتے ہیں، یہ اپنے کوڑے والی ریڑھی ہمارے گھر میں کیوں کھڑی کرتی ہیں، اور وہ یہ کہنے لگی کہ تم ان کو کہیں چھوڑ کیوں نہیں آتے۔ میں نے کہا کہ میں اکلوتا بیٹا ہوں، کوئی اور بھائی بھی نہیں ہے جس کے پاس چھوڑاؤں، کیسی باتیں کرتی ہو۔ تو کہنے لگی کوئی اور رشتہ دار تو ہوگا، اس کے پاس چھوڑ دو۔ میں نے کہا کہ آج کل تو سگی اولاد ماں کو نہیں رکھتی، تو کوئی رشتہ دار کیوں رکھے گا۔ میں نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا اور اس نے فوراً سمجھ لیا۔ ہمارا پھر سے جھگڑا ہو گیا۔ میری بیوی کہنے لگی کہ میں ہوں اب تمہاری زندگی اور میری اولاد، میں تمہیں بیٹا پیدا کر کے دوں گی جو تمہاری نسل بڑھائے گا، اور میرے ساتھ ہی تم نے ساری زندگی رہنا ہے۔ تمہاری ماں نے تمہارے لیے جو کچھ کیا وہ سب کچھ ماضی بن چکا ہے، اب کیا اس کو پکڑ کے روتے رہو گے؟ اگر ماضی میں ہی جینا تھا تو پھر مجھ سے شادی کیوں کی تھی؟ کچھ بھی کر کے اس عورت کو یہاں سے نکالو، نہیں تو اس کا یہ کام ختم کراؤ۔ اسے کہا کرو کہ روز نہایا کریں۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ کوئی اور عورت، وہ بھی میری بیوی، میری ماں کے بارے میں ایسی بات کرے گی۔ مجھے وہ دن یاد ہے جب ایک دفعہ میں اپنی ماں کے ساتھ تندور پہ روٹیاں لگوانے گیا تھا، اور وہاں کسی عورت نے میری ماں کے ساتھ بدتمیزی کی تھی۔ میری ماں لڑنے جھگڑنے والی عورت نہیں تھی، اس لیے چپ کر کے اس کی باتیں سن رہی تھی، لیکن مجھے اتنا غصہ آیا تھا کہ میں نے اس عورت کے اوپر حملہ کر دیا تھا، اس کو گلے سے پکڑ لیا تھا، اور میری ماں نے مجھے چھڑوا کر میرے ہی منہ پر تھپڑ دے مارا تھا۔ ایسے نہیں کرتے۔ میں وہیں بچہ تھا جو اپنی ماں کے خلاف ایک لفظ نہ سن سکا، جبکہ میری عمر اس وقت صرف 7 سال تھی، اور اب میں اپنی بیوی سے روز باتیں سنتا تھا۔ سمجھ نہیں آتی تھی کہ کیا کروں۔ ماں بھی دبے دبے الفاظ میں اپنا دکھ بیان کرتی تھی، تو بیچاری بھی کیا کرتی، اس کا بھی میرے علاوہ کون تھا۔ جب میری بیوی کا 7واں مہینہ شروع ہوا تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کے بچے کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، آپ کی بیوی کی ڈلیوری آسان نہیں ہوگی، بہت زیادہ مسئلہ بن جائے گا، اس لیے آپ ہسپتال لے جائیں۔ میں پہلے سے ہی ذہنی طور پر تیار ہو گیا کہ چلو ہسپتال لے جاؤں گا۔ سرکاری ہسپتال بھی تو موجود تھا، لیکن میری بیوی نے شور ڈالا کہ اسے سرکاری ہسپتال نہیں جانا۔ پر اس دفعہ میں نے اسے کہہ دیا کہ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں تمہیں پرائیویٹ ہسپتال لے کر جاؤں۔ میں ایک مزدور ہوں، اور وہ پوری فیکٹری میری نہیں ہے جہاں پر میں مزدوری کرتا ہوں۔ پر بیوی کی پھر بھی یہی ضد تھی، پر یہ ضد میں نے پوری نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے پتا تھا، اس لیے میں نے اسے ٹرخانا شروع کر دیا، اور سوچا کہ جب وقت آئے گا تو بچہ پیدا ہی ہو جائے گا، اور بعد میں اگر یہ مجھ سے جھگڑا کرتی ہے تو کرتی رہے۔ لیکن اب میں اتنے پیسے کہاں سے لے کر آؤں کہ اسے پرائیویٹ ہسپتال میں لے کر جاؤں؟ یہ تو نہیں ہو سکتا۔ اس کی ہر بات مان سکتا ہوں، لیکن کہیں سے بھی اتنے پیسوں کا انتظام نہیں کر سکتا۔ میری بیوی نے مجھے آخری مہینوں میں بھی بہت تنگ کیا، ماں کو بھی بہت تانے دیے، اور پھر وہ دن آ گیا جب میری اولاد نے اس دنیا میں آنا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے چیک کیا اور کہا کہ آپریشن ہوگا۔ ہم لوگ سرکاری ہسپتال میں ہی گئے تھے۔ ڈاکٹر نے مجھے پہلے ہی بتا دیا کہ آپ کی بیٹی ہے، کیونکہ اس نے بولتے ہوئے کہا تھا کہ بچی کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ میری بیوی کو بڑا غرور تھا کہ وہ بیٹا پیدا کرے گی، لیکن ہمارے ہاں بیٹی پیدا ہو رہی تھی۔ مجھے اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، شاید میری بیوی کو ہو سکتا تھا۔ میرے لیے تو یہ میری اولاد تھی، میری پہلی اولاد جس کو میں بہت زیادہ چاہتا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ معاملہ بڑا خراب ہوتا جا رہا ہے، جلد آپریشن کرنا پڑے گا۔ انہوں نے آپریشن تو کر دیا، بچی بھی بالکل ٹھیک تھی۔ میری ماں میرے ساتھ ہی تھی جو بار بار دعائیں کر رہی تھی۔ میں نے کہا کہ آج اگر ماں نہ ہوتی تو ہماری اولاد کے لیے دعائیں کون کرتا؟ فی الحال تو سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کی بچی بالکل ٹھیک ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد انہوں نے کہا کہ آپ کی بیوی کے ساتھ کچھ عجیب معاملات ہو رہے ہیں، ان کے پورے جسم پر عجیب سے نشان ابھرنے لگے ہیں، لگتا ہے جو خون ہم نے ان کو لگایا تھا وہ ری ایکشن کر گیا ہے۔
और इनके फेफड़े जवाब दे रहे हैं। अचानक से ही मेरी बीवी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। इन्होंने कहा कि वो वेंटिलेटर पर डालना पड़ेगा और वेंटिलेटर की सहूलत यहाँ पर नहीं है। वेंटिलेटर ख़राब पड़ा है। क्योंकि ये गवर्नमेंट अस्पताल था, कोई इस तरफ तवज्जो नहीं देता था। प्राइवेट अस्पताल ले जाना पड़ेगा। मेरे पास जो पैसे थे मैंने जमा जोड़ कर बीवी को प्राइवेट अस्पताल ले गया और इन्होंने इसकी जान बचाने के लिए इसे वेंटिलेटर पर डाल भी दिया। और इसके बाद इन्होंने कहा कि आपको इसके पैसे देने पड़ेंगे क्योंकि वेंटिलेटर के तो बहुत सारे पैसे होते हैं। मैंने कहा कि मैं गरीब आदमी हूँ। इन्होंने कहा कि हम गरीबों के कोटे में से आपकी फ़ीस आधी कर देते हैं। लेकिन वो आधी फ़ीस भी मेरे लिए तो इतनी थी कि वो देते देते शायद मैं खुद ही आधा हो जाता। मैं बुरी तरह परेशान था। मैं रो रहा था। मैं मर्द होके आंसू बहाने लगा क्योंकि मेरे लिए ये सूरत हाल बहुत ही ज़्यादा अजीब थी। बीवी मौत के मुंह में पड़ी थी। मेरे पास 1 रुपया नहीं था। डॉक्टर पैसे मांग रहे थे। बच्ची इधर दूसरे अस्पताल में पड़ी थी। इन्होंने कहा कि ऑपरेशन से हुई है तो इसको भी 1 दिन तक नर्सरी में रखना पड़ेगा। तब मेरी माँ ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मुझे लगा मेरी माँ मुझे तसल्ली देने के लिए सब कुछ कर रही है। ठीक है, तसल्ली से इंसान को अच्छा महसूस होता है, लेकिन इस वक्त मुझे तसल्ली की ज़रूरत नहीं थी। मुझे पैसों की ज़रूरत थी। तब मेरी माँ ने मेरे कंधे पर हाथ रखा तो मैंने इसका हाथ झटक दिया। मैंने कहा, अम्मी बस आप एक तरफ बैठ जाएं, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। इन्होंने मुझे कहा कि घर जाओ और मेरी कूड़े वाली रेहड़ी को तोड़ दो, तुम्हारे सारे मसले हल हो जाएंगे। मैंने कहा कि क्या मतलब, ये कह रही हैं आप? उन्होंने कहा कि बस ऐसा ही करो, मेरी बात मान लो। मैं घर गया और मैंने इस कूड़े वाली रेहड़ी को देखा जो ऊपर से छोटी लगती थी, नीचे से काफ़ी मोटी थी, जैसे इसके अंदर कोई सामान रखने की जगह बनी हुई थी। क्योंकि दरअसल ये रेहड़ी कुल्फ़ी वाली रेहड़ी थी जो हमें सस्ते में मिली थी। कुल्फ़ी वाली रेहड़ी के अंदर काफ़ी जगह होती है जिसमें कुल्फ़ियाँ जमा होती हैं, वहीं जगह भरी हुई थी। मैंने अम्मी के कहने पे इस रेहड़ी को तोड़ दिया तो सामने का मंजर देखकर हैरान रह गया। इसके अंदर पैसे ही पैसे थे। मेरी माँ जो पैसे जमा करती थी वो इसी रेहड़ी में रखती थी। मेरी माँ ने मुझे आज इतनी बड़ी मुश्किल से निकाल लिया। मैंने वो पैसे जमा किए और इन पैसों से मैंने अपनी बीवी का इलाज करवाया। मेरी माँ ने कहा कि ये सारे पैसे मैं जमा कर रही थी और मैंने कहा, ये कहाँ लेकर जाने थे? तेरे लिए ही जमा कर रही थी। मेरी पता नहीं कितने सालों की कमाई है। वो पैसे लाखों में थे। मैं तो हैरान था कि मेरी माँ के पास इतने सारे पैसे थे। मेरी बीवी को होश आया तो गुस्सा होने लगी। कहने लगी कि क्यों मुझे पहले कंधे अस्पताल में ले गए थे। मेरी बुरी हालत थी। मैं कितने दिनों बाद उठी। तुम्हारी माँ ने तुम्हें मशवरा दिया होगा और अब जो मरने वाली थी तो यहाँ ले आए हो। तुम्हारी माँ की नज़र लगी है। मुझे अजीब नज़रों से देखती रहती थी हर वक्त तो, और इसको कोई काम नहीं था। आज मैंने अपनी बीवी को अच्छी खासी सुनाई। हालांकि वो अभी भी बीमार थी। इसे अभी अभी होश आया था। वो मौत के मुंह से निकल आई थी। लेकिन मैंने इसे कहा कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए। मेरी माँ की वजह से तुम आज जिंदा हो। उन्होंने अपनी जमा पूंजी तुम्हारे इलाज के लिए ना दी होती तो तुम अभी तक मर चुकी होती। और इतने दिन से तुम्हारी बच्ची को भी मेरी माँ ही संभाल रही थी। वही रेड़ी जिसे तुम गंदा कहती थी, वही काम जिसको तुम गंदा कहती थी। आज इसी की वजह से तुम्हारी जान बची है। कोई काम गंदा नहीं होता, कोई काम छोटा नहीं होता। इंसान की सोच गंदी होती है। इंसान की सोच छोटी और बड़ी होती है और इसकी ज़िंदा मिसाल तुम खुद हो। जब मैंने अपनी बीवी को ये सब कुछ बताया तो इसकी आंखों में आंसू आ गए। इसका मरा हुआ ज़मीर जाग उठा। इसने फ़ौरन मेरी माँ से मुआफ़ी मांगी। जब तक वो अस्पताल में रही मेरी माँ ने ही इसका ख्याल रखा। इसके बाद वो घर आ गई। घर में भी हमें इसका बहुत ख्याल रखने की ज़रूरत थी। मेरी माँ सब कुछ करती रही, बच्ची को भी संभालती रही, इसको भी। लेकिन अब इसमें और मेरी माँ में काफ़ी अच्छे मामलात हो गए थे। वो मेरी माँ की बहुत इज्जत करती थी, इनको माँ कहती थी, जबकि पहले तो इनको माँ कहकर बुलाया भी नहीं करती थी। अब मेरी बीवी को एहसास हो गया था कि घर में बड़ों का होना कितना ज़रूरी होता है और कोई भी काम छोटा नहीं होता। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो इसका सिला ज़रूर मिलता है। अब वो मेरी माँ के साथ बहुत अच्छे तरीके से रहती है, किसी बात पर बुरा नहीं कहती, बल्कि मेरी माँ का बहुत ख्याल रखती है। मेरी माँ भी इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है।
اس لیے دوستوں، تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ماں باپ کے حقوق کا خاص خیال رکھیں، خاص طور پر شادی کے بعد، کیونکہ پھر بیوی کے بھی حقوق ادا کرنے ہوتے ہیں، اس کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے۔ لیکن بیوی کے آنے سے ماں باپ کو نہ بھول جایا کریں، ان کو بھی ٹائم دیا کریں۔ شام کو جب گھر آئیں تو ماں باپ کے پاس ضرور بیٹھیں، ان سے بات کریں، ان سے ان کے مسائل پوچھیں، ان سے ان کی ضروریات پوچھیں، ان کو پورا کریں اور کوشش کریں کہ جو وہ نہیں بھی کہہ سکتے ان کے کہے بنا پورا کریں، کیونکہ انہی کی دعاؤں کے ذریعے آپ کی یہ زندگی جنت بنے گی، ورنہ اس زندگی میں بھی ناکامی اور اگلی زندگی میں بھی ناکامی۔ اور اسی طرح اپنی بیوی کو بھی تلقین کریں، اور اس کو بھی چاہیے کہ وہ ساس کو اپنی ماں سمجھے، اسے ماں کی طرح پیار کریں، اس کا خیال رکھیں، اور اسی طرح ساس کو بھی چاہیے کہ وہ بہو بیٹی کے بھی سمجھے۔ تو بس دوستوں، زندگی کے تمام مسائل ہی حل ہو جائیں، کسی گھر میں کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوگا، نہ لڑائی جھگڑا ہوگا، یہ دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی۔ کیسی لگی کہانی؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔